आशिकों के लिए गुरबाई कहता हूँ कि अली का इश्क तो मुकद्दर संवार देता है, अली का इश्क तो मुकद्दर संवार देता है, अली का पुगस तो चेहरा बिगाड़ देता है, और तू उसके जिक्र को अदना न समझ ए मुनकिर। अरे अली तो वो है जो एक हाथ से खैबर उखाड़ देता है। नारे हैदरी, सिर्फ एक मिनट के लिए कोई हाथ नीचे नजर आना है, दोनों हाथ कर बुलंद। आका की हदीस, अम्मा आयशा सदीका रावी, ज़िबे अज़ीम किताब से लेके पढ़ रहा हूँ, मेरे आका का फरमान, जो बंदा अली अली करता है अल्लाह उसे इबादत का सवाब अता करता है। सवाब लेने वाला बोलो नारे हैदरी, बल्कि बोलो अली अली, और बुलंद बोलो अली अली। सीने में जितना जोर है लगा अली अली, मन कुंत माला अली अली, मन कुंत माला, मन कुंत माला, सुनियो का माला। आका ने बोला जरा मिलकर बोलो, ललकार के बोलो, अरे जोश के बोलो, सब मिलकर बोलो। काबे में आया हसनैन का बाबा, बटूल का शौहर, जौहर ही जौहर, वो एक सच्चाई सरकार का भाई, सच्चा खलीफा सबका वजीफा है, प्यार वाला तलवार वाला, तलवार वाला, तफसीर कुरान की, तनवीर इमाम की, तनवीर इमाम की, जबरील का लहजा, मल जा ही मल जा, तैयब भी ताहिर, तैयब भी ताहिर, नासिर का नासिर, सुनिया का मौला, सुनिया का मौला, आखिरी मर्तबा नारे हैदरी। जो तेरे शौहर से बुग्ज रखे, मरीज है ला इलाज जहरा, जो होगी तेरे कदम की मट्टी, खिजर के सर का है ताज जहरा। सल्लु अलैहि, बोलो सल्लु अलैहि। क्या बात रजा उस चमनस्तान करम की, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। बंदा नवाज आलम, ऐसा फूल आपके सामने पेश कर रहा हूं जिसको दुनिया जानती है, क्यू टीवी पे अक्सर आप देखते रहते हैं, आपके इंटरव्यू, आपकी पड़ी हुई नातें, आपसे गुफ्तगू, मेरे पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम, आलमी शोहरत याफ्ता सनाहार, लाखों के मजमे में आवाज जब गूंजती है तो हक हक, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, और मरहबा की सदाएं आ रही होती है। इल्मी घराने का बहुत बड़ा नाता, आपका घर वो घर है जहां इल्मो इरफान की तालीम दी जाती है, जहां कुरान की तफसीर की तालीम दी जाती है। आपके घराने में मनाजर इस्लाम हजरत अलामा मौलाना मोहम्मद उमर इशरवी रहमतुल्लाह ताला, आप माशाल्लाह पैदा हुए। अजीजा ने मुकर्रम, उसी घराने के ये फूल, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम, आलमी शोहरत याफ्ता हाफिज नूर सुल्तान सदीकी साहेब, बारगाहे रिसालत माब में अपनी खूबसूरत तरीन आवाज पेश करेंगे। मैं इनको कहा करता हूं कि बुलबुल को सुनना हो तो नूर सुल्तान को सुन ले, ऐसी खूबसूरत आवाज है। इस्तकबाल आप करके बताएंगे, मोहब्बत करके दिखाएंगे। नारा तकदीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा तहकीक, लंगर पकाने वालों, खाने वालों, नारे वासिया। खाते हो पकाते हो तो गज बज के बोलो, क्योंकि मौला नरे ने और रुखे नहीं मर दे, जेड़े वासे आदम भी खांदे रे गयार नहीं, तजर्बे भी गाले और भुखे नहीं मर दे। अमीरी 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 नहीं कर दे, असी को कटिया फकीरी नहीं कर दे, असी वासे आदम दे कमी अनासिर, किसे होर दी चमचागीरी। नारा
سیا سرکار پیر علی باب سلام سرکار پیر علی باب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا سٹیج تے بہنا صرف پیسے دینے واسطے نہیں ٹھیک ہے نا جی پیسے بھی وہ ملتے رہیں گے انشاءاللہ تو ہوں تو پاوے پیسے نہ دینا لیکن اپنی آوازاں دا سبحان اللہ دا نظرانہ ضرور دینا ٹھیک ہے جی مہربانی تھی میں بڑی دیر کا ویسے تھی خاموش بیٹھے ہو پیسے تو دیندے پے ہو لیکن تھی خاموش بیٹھے ہو نظرانے تو وڈا تہاڈا نظرانہ جڑا نا محبت نال تھی سبحان اللہ کو وہی ہے تے ایک دفعہ جنہیں جنہیں نظرانہ دینا ذرا محبت نال آکھے ایس نہ ایک دفعہ درود پاک پڑھ لو ایس نہ درود پاک پڑھو کہ ساڈے تو مدینہ پاک دے وچ آقا تشریف فرما نے تے اوتھے اپنے گنبد خضرا وچ ساڈے تو خوش ہویا ہو ایہو جہ درود پاک پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا آرزو ہے کہ شیشہ دل چور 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 ہو پھر کوئی شے تو قابل نظر حضور ہو کی محفل ضرور ہو ذکر رسول پاک کی محفل ضرور ہو جب وہاں محفل ہوگی تو درود پاک کون کون پڑھے گا کس طرح پڑھے گا کتنی بلند آواز سے پڑھے گا ذرا پڑھ کے سنائے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بلند آواز سے ایک دفعہ پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا پنجابی کلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں مجھے مختصر سی حاضری پیش کرنی ہے پھر انشاءاللہ جب اگلی دفعہ جدو ٹائم تے محفل ختم ہویا کرے گی جی کریم صاحب نے کہا کہ ایک بجے کے درمیان بارہ تو لے کے ایک بجے تک اسی اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے جی میری زندگی رہی تو پھر مینوں محمد بہار صاحب نے یاد کیتا یا تسی لوکاں نے یاد کیتا انشاءاللہ بھرپور حاضری دیاں گے مختصر سی حاضری میں پیش کراں گا جی اگلے سال واسطے چاشنی بن کے چنگاری بن کے تہاڈے دل دے وچ سگل دی رہے ٹھیک ہے جی کوشش میں کراں گا تے محبت نال ایک پنجابی کلام پڑھنے ہیں سارے پڑھو گے کیڑا کیڑا پڑھے گا کیڑا کیڑا میری گل سندا پیا کی کہہ بھلا میں تہانوں نہیں پتہ لگا تہانوں میں دس دینا پنجابی کلام میرے نال کیڑا کیڑا مل کے پڑھے گا پڑھو گے سارے اللہ تعالی ذوق نو سلامت رکھے لکھ دے نے شاعر کہ رب فرمایا محبوبا زمانے سارے تیرے نے رب فرمایا محبوبا زمانے سارے تسی مل کے سارے نے کہنا ہے تیرے نے کی کہنا ہے اے ذرا سجا ہاتھ بار کر کے ذرا بلند آواز نہ کی کہنا ہے
ਜਰਾ ਗੋਡੇ ਥੱਲੇ ਮੁੰਡੇ ਮਾਰ ਲੋ ਹਾਂ ਐਡੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨੀ ਜਰਾ ਐਸੇ ਤੇ ਹੋ ਕੇ ਕਿਤੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹਿਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਰਾ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਲੋ ਆਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਤੇਰੇ ਨੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਬਾਹਰ ਕਰਕੇ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਰੱਬ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਸਮਾਨੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਰੱਬ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਸਮਾਨੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਰੱਬ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਬੂਬਾ زمانے سارے تیرے نے عرش والے فرش والے عرش والے فرش والے دیوانے سارے تیرے نے عرش والے فرش والے دیوانے سارے دیوانے سارے دیوانے سارے اللہ پاک نے فرمایا اپنے محبوب نے فرمایا سونے میں خالق ساری دنیا دا ساری دنیا دا سونے تو مالک ساری دنیا دا میں خالق ساری دنیا دا تو مالک ساری دنیا دا کسے منگتے نو نہ موڑی کسے منگتے نو نہ موڑی خزانے سارے تیرے نے کسے منگتے نو نہ موڑی خزانے سارے تیرے خزانے سارے تینے خزانے سارے تینے خزانے سارے تیرے نے تیرے نے تیرے نے عرش والے فرش والے دیوانے سارے عرش والے فرش والے دیوانے سارے اذان ہوے نماز ہوے درود ہوے سلام ہوے اذان ہوے نماز ہوے درود ہوے سلام ہوے جو گونجن ہر طرف سجنا جو گونجن ہر طرف سجنا ترانے سارے تیرے نے جو گونجن ہر طرف سجنا ترانے سارے بڑا ہی خوبصورت شعر میں پیش کرنے لگا جڑا ذاتی طور تے مینوں بڑا پسند ہے
जिन्ना जिन्ना खुश बैठे उन्नी बुलंद आवाज नाल कहेगा फरमाया अपने महबूब ने फरमाया मैं शहरग तो अकरब मैं शहरग तो अकरब है नेड़े मैं तो भी अकरब हां तू जाना तो भी है नेड़े जो दिल ने सीने आते जो दिल ने सीने आते ठिकाने सारे तेरे ने जो दिल ने सीने आते ठिकाने सारे बड़ा ही सोना शेर जे सुनो तो ईमान नु ताज़ा करो लिखदे ने शायर अमीरा नाल कर लेदा मोहब्बत है कोई हासिल मोहब्बत गर कोई नासिर गरीबा नाल महबूबा गरीबा नाल महबूबा यराने सारे तेरे ने गरीबा नाल महबूबा यराने सारे तेरे सले दीवाने सारे तेरे ने अर्शवा ले परशवाने दीवाने सारे तेरे